शौहर अगर ये चंद गलतियां ना करें तो बीवियों की ज़िंदगियों में ना सिर्फ सुकून आ जाएगा, बल्कि बीवियां अपने शौहरों की और भी ज़्यादा इज़्ज़त करेंगी और उनके पेरेंट्स की भी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करेंगी और उनके वालिदैन भी उनकी बीवियों की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करेंगे। घर का माहौल बहुत खूबसूरत और खुशगवार रहेगा। तो आज हम इन चंद पॉइंट्स पर बात करेंगे और वो चंद गलतियाँ जो मर्द करते हैं, जो शौहर हजरात करते हैं, वो सारी गलतियाँ आपके साथ शेयर करूँगी। तो आपने क्या करना है, सिर्फ़ और सिर्फ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें, ये मेरी आपसे गुजारिश है। तो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं मेरी प्यारी प्यारी बहनें बेटियां, जहां रहें खुश रहें आबाद रहें। मेरी दुआ है कि आप लोग हमेशा अपने घरों में हंसती बसती रहें। जिन बच्चियों की ज़िंदगियों में परेशानियां हैं, अल्लाह पाक उनकी परेशानियों में आसानियाँ पैदा करे और मेरी प्यारी बेटियों परेशान ना हुआ करो। ये टेंशन है, ये डिप्रेशन है, आपकी अपनी तबीयत पे ही फ़र्क डालेगा, आपकी अपनी सेहत ही ख़राब होगी इससे। तो इसलिए बेहतर है कि आप लोग परेशान होना ही छोड़ दें, आप लोग टेंशन लेना ही छोड़ दें, जो जैसे चल रहा है उसे वक्त पे छोड़ दें। वैसे ये टेंशन परेशानी अपने बस की बात नहीं होती है, इंसान के बस में ही नहीं होता, ये खुद ब खुद जो है ना दिमाग से नहीं निकलती हैं। तो अच्छा जी, आते हैं अपने मेन पॉइंट की तरफ कि मर्द अगर ये चंद गलतियाँ ना करें तो घर का माहौल बहुत अच्छा और बहुत पुरसुकून रह सकता है। अब वो कौन सी गलतियाँ हैं? सबसे पहली गलती जो शादी की पहली रात ना शौहर हज़रात सबसे पहले अपनी मिसेस को एक ही लेक्चर बार बार झाड़ते रहते हैं, एक ही बात कहते हैं, मेरी माँ, मेरे भाई, मेरी बहन। उनकी उस बातचीत में कहीं पे भी उस लड़की का ज़िक्र नहीं होता कि कहीं पे आप भी हैं, आपकी भी इज़्ज़त है, आपको भी रिस्पेक्ट दूँगा, आपको भी इज़्ज़त दूँगा, बल्कि उसे यही बताते हैं कि आपने मेरे वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना है, आपने मेरी बहनों के साथ इस तरह करके रहना है, आपने उनकी ग़ुलामी करनी है, आपने उनकी नौकरानी बन के रहना है। यही बात उन्हें कहते हैं और ये चीज़ लड़कियों के दिल में चुभ जाती है और फिर उनके लड़कियों के दिल में ना उनके वालिदैन या जिस रिश्ते का वो बहुत ज़्यादा बार-बार ज़िक्र करते हैं, उसके बारे में वो इज़्ज़त उसकी करती हैं। डर की वजह से करें, चाहे घर बसाने की वजह से करें, लेकिन वो रिश्ता उन लड़कियों के दिल के अंदर कहीं न कहीं चुभ जाता है और वही रिश्ता उन लड़कियों को भी तकलीफ़ पहुँचाता है या फिर उस रिश्ते को वो लड़कियाँ तकलीफ़ पहुँचाती हैं। दोनों सूरतों में जो है ना काम गलत ही हो रहा होता है। तो इसलिए सुहाग रात को, पहली रात को अपनी मिसेस को बार-बार एक ही लेक्चर ना झाड़ें। इतना हर लड़की को पता होता है कि हमने रिस्पेक्ट करनी है, हमने इज़्ज़त करनी है, हम जहाँ गए हैं माँ बाप भी उन्हें समझा के ही भेजते हैं। समझाएँ, लेकिन एक जो है ना मेन पॉइंट थोड़ी सी बात उसके बीच में उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट की बात भी करें। उन्हें कहें कि आपका भी घर है, आपको भी इज़्ज़त दूँगा, जहाँ पे कोई मसला बने आप मुझसे शेयर करें, मैं आपके लिए आवाज़ उठाऊँगा, मैं आपके लिए खड़ा हूँगा, आपने किसी से लड़ाई नहीं करनी। यकीन करें, जब आप ये लफ्ज़ कहेंगे ना, आपकी मिसेस हर जगह आपकी खातिर झुक जाएगी और आपके इतने सारे मामलात गलत हुए हुए ठीक हो जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपकी ज़िंदगी पुरसुकून रहेगी और आपकी ज़िंदगी में आपको सब कुछ आसानी से मिल जाएगा। दूसरी गलती मर्द क्या करते हैं कि सबके सामने अगर आपकी वालिदा ने आपको शिकायत कर दी है कि आपकी मिसेस से ये गलती हुई है, तो आपने अपनी मिसेस को सबके सामने बेइज्जत और ज़लील नहीं करना, सबके सामने उनसे बातचीत नहीं करनी, नहीं पूछना, बल्कि सबके सामने आपने अपनी मिसेस के साथ खड़े होके उनकी बात को कवर करना है किसी भी तरीके से। अगर उनसे कोई गलती हो भी जाती है तो आपने खुद कहना है कि ठीक है, इंसान है, अगर आज इससे गलती हो भी गई है तो ठीक है, मैं आप लोगों से सॉरी करता हूँ, लेकिन आइंदा के बाद आपको ऐसी गलती का मौका नहीं मिलेगा। उसके बाद अपने रूम में आके अपनी मिसेस को प्यार से समझाएं कि ये जो है, जिस तरह का भी मामला है उसमें लड़ाई करके ना बात करें, ना उसे डिग्रेड करें, ना उससे नाराज़ हों, आराम से उसे समझा दें। समझ जाती हैं लड़कियां, अपना घर बसाने के लिए बहुत कुछ करती हैं, सिर्फ मर्दों को तरीका होना चाहिए। मर्द हजरात को तरीका नहीं होता, जिसकी वजह से वो अपनी मिसेस को डिप्रेशन का मरीज़ बना देते हैं और वो जब डिप्रेशन में चली जाती हैं तो उसकी वजह से ना वो बच्चों की अच्छी तरबियत कर पाती हैं, ना वो आपके पेरेंट्स को संभाल सकती हैं, ना आपके वालिदैन को, ना अपने बहन भाइयों को, किसी रिश्तेदार को नहीं संभाल सकती। और इस डिप्रेशन और टेंशन की वजह से उनकी सेहत भी ख़राब होती है और फ्यूचर आपका अपना ही मर्द हजरात का ही ख़राब होता है। क्योंकि जब मिसेस टेंशन में होती है तो वो जब प्रेगनेंट भी हो जाती हैं, नई बच्चियाँ, नई शुरुआत में जब वो प्रेग्नेंट होती है और फ़ौरन से उनका मिसकैरेज हो जाता है, वो इसी टेंशन और डिप्रेशन की वजह से होता है, क्योंकि कोई ना कोई बात उन्हें परेशान कर रही होती है। लड़की एक जब नई नई आपके घर जाती है तो उसके लिए सब कुछ जो है ना हैंडल करना इतना आसान नहीं होता और उस सब के बीच में अगर शौहर भी डरपोक निकल पड़े ना तो बीवी के लिए बहुत मसला बन जाता है। देखिए, वो आपके वालिदैन ज़रूर हैं, आप उनकी रिस्पेक्ट करें, उनकी रिस्पेक्ट करवाएं, लेकिन जो लड़की आपके पास गई है उसकी भी इज़्ज़त है, उसकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है। उसको आप अपने तरीके से अगर इस तरह हल करेंगे ना तो आपकी अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सुकून रहेगा, आप खुद परेशान नहीं होंगे। आप जब भी घर आएंगे आपको आपकी मिसेस फ्रेश मिलेगी, खुशगवार मूड में मिलेगी। क्योंकि अक्सर मर्द दो गलतियां तो ये करते हैं, तीसरी गलती जो होती है वो आपने ये नहीं करनी कि अपनी मिसेस की जो है ना जेब खर्च
کسی کے حوالے کرنا ہے کہ میں اپنے پیرنٹس کو دے دوں گا، آپ ان سے لے لینا، یہ کام نہ کیا کریں، یہ کام نہیں کرنا۔ اپنی مسز کے لیے خود آواز بھی اٹھائیں اور خود گھر والوں کو بتا بھی دیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو اس کو میں آپ کو بتاتی ہوں آپ کو اس کے کتنے فائدے ہونے والے ہیں۔ جو شوہر اپنی بیوی کا خرچہ اپنے والدین کے حوالے کر دیتے ہیں، مسز کو کہتے ہیں آپ نے والدین سے لینے ہیں، ایک تو اس لڑکی کے دل میں وہ چیز چپ جاتی ہے، وہ ایک ایک پیسے کی ان کی محتاج رہتی ہے، وہ اپنی بہت ساری خواہشوں کو دبا دیتی ہے، اندر ہی اندر کڑتی رہتی ہے۔ اس طرح کرنے سے بھی لڑکی کی طبیعت بھی خراب ہوتی ہے، مس کیریجز بھی ہو جاتے ہیں، بچے بھی مکمل طور پر نارمل نہیں ہوتے۔ بچے اگر پیدا ہو بھی جائیں نارمل طور پہ تو بھی بچے جو ہوتے ہیں وہ ایکٹیو نہیں ہوتے۔ بچوں کے بیچ میں بھی احساس کنتری جو ہوتی ہے نا وہ ہمیشہ رہتی ہے، اور وہ ساری ذمہ داری کس کی ہوتی ہے؟ ایک مرد کی، ایک شوہر کی ہوتی ہے، اس کی غلطی کی وجہ سے۔ دوسرا اس کا جو یہ نقصان ہوتا ہے کہ ماں باپ جو ہوتے ہیں، جو بہن بھائی ہوتے ہیں، وہ لالچی ہو جاتے ہیں کہ اس بندے کو اپنے کنٹرول میں رکھنا ہے، اس کی مسز میں سے غلطیاں نکالتے رہیں تاکہ یہ اپنی مسز سے دور ہوتا رہے اور ہمیں سب کچھ ملتا رہے، ہمیں سب کچھ دیتا رہے۔ اس طرح کرنے سے پھر آپ کا ہی گھر ٹوٹتا ہے، اینڈ میں آپ ہی کو نقصان ہوتا ہے، لیکن مردوں کو پتہ نہیں چلتا۔ مرد بہت سیدھے سادے ہوتے ہیں۔ کیوں سیدھے سادے ہوتے ہیں؟ ان کی زندگی میں نا یہ گھریلو سسٹم نہیں ہوتا۔ وہ صبح کے وقت جاتے ہیں، شام کو واپس لوٹتے ہیں، کام کیا، کمایا، آ کے کھایا پیا اور سو گئے، اور سوتے وقت وہ یہ نہیں سوچتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم سے کون سی ایسی غلطی ہوئی ہے۔ تو یہ مین غلطیاں ہیں جو میں مرد حضرات کی شیئر کر رہی ہوں۔ بے شک جتنی بھی بیویاں ہیں نا وہ سب اپنے شوہروں سے یہ جو ہے نا میری ویڈیو شیئر کر دیں یا خود انہیں یہ سمجھا کے بات کر دیں۔ جو لڑکیاں خود اپنے شوہر سے ایسی باتیں نہیں کر سکتی وہ میری ویڈیو کو شیئر کر سکتی ہیں، بتا سکتی ہیں، میں وہ خود سنیں میرے بھائی ہوں کہ آپ لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے ہم عورتوں کے کتنے نقصانات ہوتے ہیں اور آپ کے اپنے نقصانات ہوتے ہیں۔ اچھا، ایک غلطی یہ جو آپ کر دیتے ہیں کہ پیرنٹس کے حوالے کر دینا۔ اب یہاں پہ اگر یہی بات آپ اپنے والدین کو بتا دیں، انہیں کہہ دیں کہ آپ کے اخراجات آپ کو الگ ملیں گے، میری مسز کا خرچہ الگ ہوگا، میں اس کو الگ دوں گا۔ اپنی بیوی کو جب آپ الگ خرچہ دیں گے نا تو بیویاں خرچ کرنے والی جو ہوتی ہیں نا وہ نظر آ جاتی ہیں، جو بچانے والی ہوتی ہیں وہ بھی پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مسز ایک تو اپنی پرسنل ذاتی ضروریات خود پوری کرے گی، آپ سے بھی خوش رہے گی، اور جب وہ آپ کی وجہ سے خوش رہے گی نا، ذہنی طور پہ خوش رہے گی، پرسکون رہے گی، تو اس کو بیوی کے دل میں یہ ہوگا کہ مجھے ساس سسر سے الگ نہیں ہونا، مجھے ان کو اپنی زندگی سے دور نہیں کرنا، مجھے علیحدہ نہیں لینا۔ وہ کبھی بھی آپ سے علیحدگی نہیں مانگے گی، ٹھیک ہے۔ اس کو جب سب کچھ الگ سے مل رہا ہوگا اور سب کے سامنے مل رہا ہوگا تو وہ آپ سے علیحدگی نہیں مانگے گی، اور دوسری طرف آپ کے والدین آپ کے لیے کبھی بھی لالچی نہیں ہوں گے، بہن بھائی آپ کے لیے لالچی نہیں ہوں گے، وہ آپ کی مسز کے لیے مشکلیں پیدا نہیں کریں گے۔ انہیں پتہ ہوگا کہ ہمیں ہمارا خرچہ دے رہا ہے، ہمیں سب کچھ مل رہا ہے، اور آپ کی مسز کو پتہ ہوگا کہ مجھے بھی سب کچھ مل رہا ہے۔ تو اس طرح گھر میں امن سکون رہے گا اور آپ بھی سکون سے جی پائیں گے، اور آپ کی جو ہے نا فیملی بھی آگے بڑھے گی، آپ کی مسز بھی ڈپریشن ٹینشن کا شکار نہیں بنے گی، آپ کے جو بزرگ ہیں، والدین ہیں، ان کا بڑھاپا خراب نہیں ہوگا۔ تو اگر شوہر حضرات یا بھائی میرے مرد حضرات جو مجھے سن رہے ہیں، اگر اپنی ان غلطیوں کو چند ایک ان غلطیوں کو اگر ٹھیک کر لینا تو آپ کی اپنی زندگی بھی پوری سکون سے گزرے گی، آپ کی مسز کی بھی سکون سے گزرے گی، اور آپ کا جو ہے نا ماں باپ کا جو بڑھاپا ہے وہ بھی سکون سے گزرے گا، اور خود عورتیں جو ہوتی ہیں نا وہ گھر میں فتنہ نہیں پھیلا پائیں گی۔ جوائنٹ فیملی میں رہنا جو ہوتا ہے نا وہ طریقے سے رہنا ہوتا ہے۔ جس جوائنٹ فیملی کا نا ممبر یا گھر چلانے والی عورتیں ہوتی ہیں نا وہ جوائنٹ فیملی کبھی بھی سکون سے نہیں رہتی، اس گھر کی عورتیں ہمیشہ بیمار رہتی ہیں، اس گھر میں عورتیں تو نہیں، ایک عدد عورت جو ہوتی ہے وہ ذہنی مریضہ بن جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو جوائنٹ فیملی کو اگر طریقے سے چلایا جائے تو ساری فیملی خوش ہو خرم ہو کے رہ سکتی ہے، لیکن اس کو چلانے والا جو سربراہ ہوتا ہے نا یہ ساری ذمہ داری اس پہ آتی ہے۔ اگر سربراہ صحیح نہ ہو نا، ڈرپوک ہو، بزدل ہو، سارے حقوق صرف اپنے والدین کے پورے کرے، ان کے خوف کی وجہ سے نہ مسز کو پیسے دے الگ سے، نہ مسز کے غلطی پر جو ہے پردہ ڈالے، نہ ہی مسز کو کسی چیز میں سپورٹ کرے، اور یہ خواہش کرے کہ میں جب بھی آؤں میری بیوی مجھے ہنستی مسکراتی ملے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ جس طرح آپ مرد حضرات کو باتیں بری لگتی ہیں نا، اسی طرح لڑکیاں بہت سینسیٹیو ہوتی ہیں، انہیں کوئی بھی بات جو ہوتی ہے نا فوراً سے ان کے دل کو لگتی ہے، اور جب ان کے دل کو لگتی ہے نا تو وہ چیز ان کے چہرے پہ نظر آتی ہے، اور جب ان کے چہرے پہ نظر آتی ہے تو ان کی طبیعت بہت زیادہ بگڑنا شروع ہو جاتی ہے، خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو پلیز میرے بھائیوں ان 3-4 پوائنٹس پہ اگر عمل کر لو گے تو اپنی زندگی بڑی سکون سے گزرے گی۔ اچھا، اس سے آگے والی ویڈیو میں بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ جو ان پہ عمل نہیں کرتے نا اس کے نقصانات کیا ہوتے ہیں۔ ان میں ایک نام میرے شوہر کا بھی موجود ہے، میں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو آج میں نے جو بنائی ہے نا وہ میں نے بنائی ہے جناب نمکین کڑھائی، ریسپی آپ نے ساتھ ساتھ دیکھ لی ہوگی۔
اگر مکمل ریسپی چاہیے تو کمنٹ کیجیے گا، وہ میں وائس اوور کر کے الگ سے سمجھا دوں گی آپ کو۔ تو یہ تھی میری چھوٹی سی موٹیویشنل ویڈیو، اگر اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ میرے چینل پر آپ کو اسی قسم کی بہت اچھی موٹیویشنل ویڈیوز ملیں گی، اور آپ نے جو ہے بس بدلے میں میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، سپورٹ کرنا ہے، میرا جلدی سے 1K کروا دیں۔ اللہ حافظ۔